नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीअना व मौलाना व मलजाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मीहि व आलिहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। नाज़रीन किराम, मैं हूँ आपका मेज़बान सनाउल मुस्तफ़ा अशरफी जामई, और मैं आपका जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। नाज़रीन किराम, 11 रोज़ा जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जारी व सारी है, और ये उसकी छठी नशिस्त है। नाज़रीन किराम, इन 11 दिनों में हम हर दिन एक नए मौजू पर, एक नए उन्वान पर बेहतरीन और उम्दा ख़तीब से खिताबत समाअत फरमा रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज के हमारे मेहमान खुसूसी बहुत अहम और अजीम हैं, इसलिए कि पीर तरीक़त रहबर शरीयत गुले गुलजार शहबाजियत हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद शहनवाज़ आलम शहबाजी खानकाह आलिया शहबाजिया भागलपुर आज के हमारे मेहमान खुसूसी है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ थोड़ी ही देर में हज़रत की आमद होगी, फिर मैं आपको उनके रूबरू कराऊंगा। नाज़रीन कराम, आज का जो हमारा मौज़ू सुखन है बहुत अहम है और बहुत ही अजीम और बहुत ही बेहतरीन है, इसलिए कि उस जो हमारा मौजू है उसके बगैर ईमान मुकम्मल नहीं होता है, इसलिए कि वो रूह ईमान और जाने यक़ान है। यानी हमारा आज का मौजू इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है। इश्क़ मुस्तफ़ा के बगैर हर चीज़ नामुकम्मल है। नफीस जलंधरी ने कहा था, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, अगर इसी में हो खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक मर्तबा आक़ा करीम जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, या रसूल अल्लाह, मैं आपसे अपनी जान के बाद सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। तो जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ उमर, तुम्हारा ईमान अभी मुकम्मल नहीं है। जब तक कि तुम मेरी अपनी जान से भी ज़्यादा मुझसे मोहब्बत ना कर लो, तुम्हारी ईमान मुकम्मल नहीं है। फिर हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु इरशाद फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह, अब मैं अपनी जान से भी ज़्यादा आपसे मोहब्बत करता हूँ। तो आक़ा करीम जाने दो आलम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ उमर, अब तुम्हारा ईमान मुकम्मल है। और एक मर्तबा आक़ा करीम जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नासि अजमईन, कि वो शख्स उस वक्त तक मोमिन कामिल नहीं हो सकता जब तक कि वो अपनी जान, अपनी माल, अपनी औलाद और दूसरे लोगों से सबसे ज्यादा मुझसे मोहब्बत नहीं कर लेता, उस वक्त तक इंसान मोमिन हो सकता। अल्लामा इकबाल ने और फिर हजरत उर्वा बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, देखें कि जब हजरत उर्वा बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु अभी ईमान भी ना लाए थे, उस वक्त जब कुफ़ारे कुरैश की जानिब से सफ़ीर बनकर आप आए थे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों का हाल देखने के लिए, तो जो हाल आपने मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाल को देखा और उनके जानिसारी और फिदाकारी और उनके जज्बे ईमानी और मोहब्बत, खुलूस व मोहब्बत को देखा, फिर जाकर उन्होंने जो कुफ़ारे कुरैश को बताया वो सुनने लायक है। कुफ़ारे कुरैश के पास जब आप लौटते हैं
تو آپ فرماتے ہیں میں نے بڑے بڑے سرداروں کو دیکھا ہے، بڑے بڑے بادشاہوں کو دیکھا ہے، کسرا اور کیسروں کے بادشاہ، رومی بادشاہ کو میں نے دیکھا ہے، لیکن جس طرح محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ان پر جانے سارے فداکاری پیش کرتے ہیں، اس طرح میں نے کسی بادشاہ کو نہیں دیکھا۔ تو سردار قریش کہتے ہیں آپ نے کیا دیکھا؟ تو حضرت عروہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا جب آقا کریم جانے عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لعاب دہن کو اپنے منہ سے جدا فرماتے ہیں تو وہ زمین پر نہیں گرتا، بلکہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام اپنے ہاتھوں پر لے لیتے ہیں، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے وہ دھل لیتے ہوں۔ حضرت عروہ بن مسعود فرماتے نہیں نہیں، وہ دھلتے نہیں ہیں بلکہ اس لعاب دہن کو اپنے چہرے اطہر اور اپنے بدن پر مل لیتے ہیں۔ پھر فرماتے ہیں اور میں نے دیکھا کہ جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جب وضو فرماتے ہیں تو وضو کے قطرات، وضو کے پانی جو ہوتے ہیں وہ بدن سے جدا ہو کر نیچے نہیں گرتے، بلکہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام اپنے ہاتھوں میں لے لیتے ہیں، اور اس قدر ہاتھوں میں لینے میں کوشاں ہوتے ہیں اور اس قدر جد و جہد کرتے ہیں کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کے تلوار اپنے میان سے نکل آئے گی اور پھر وہ ایک دوسرے کی گردن اڑا دیں گے۔ اس طریقے سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بطن اطہر سے جو پانی جدا ہوتا ہے وضو کا اسے بھی گرنے نہیں دیتے۔ فرماتے ہیں کہ میں نے یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کا محبت کرنے کا طریقہ اور یہ جذبہ ایمانی اور فداکاری اور جانثاری جو میں نے دیکھا ہے اور میں نے کسی کو نہیں دیکھا، یہی فداکاری اور جانثاری کو دیکھ کر حضرت عروہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے ایمان قبول فرمایا اس طریقے پر کہ جس کے رسول کے غلام اتنے سچے اور اتنے پکے اور اتنے کامل ایمان والے ہوں، جو اتنے محبت کرے، یقیناً وہ اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہی ہو سکتا ہے اور دوسرا کوئی نہیں ہو سکتا۔ تو ہمیں بھی ایسی محبت کرنی چاہیے آقا کریم جانے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ دوسرا دیکھ کر رشک کرے، جس طریقے سے حضرت عروہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے رشک کیا اور پھر آپ ایمان لے آئیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی بے شمار واقعات ہیں جو فداکاری اور جانثاری کے ہیں، جس پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے مال و دولت اور جانثاری جان ہر چیز آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیش فرما دیا۔ ناظرین کرام، ان تمام باتوں کو عشق رسول مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں ہمارے لیے ضروری ہے، کتنی ضروری ہے اور اس کے وجوہات کیا کیا ہیں اور ہمیں کس قدر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی چاہیے اور محبت کرنے کی کیفیت کیا ہونی چاہیے، کس درجے کی ہمیں محبت آقا کریم جانے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے کرنی چاہیے، ان تمام باتوں کو آج ہم اپنے مقرر خصوصی پیر طریقت رہبر راہ شریعت گلے گلزار شہبازیت حضرت العلام حضرت علامہ مولانا سید شہباز عالم شہبازی خانقاہ عالیہ شہبازیہ بھاگلپور سے سماعت فرمائیں گے انشاءاللہ۔